बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वलीम हूँ। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर जो हमारे तमाम दोस्त हैं, तमाम सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि परवेज़ इलाही के घर पर हमला हुआ। वो हमला क्यों हुआ, किसने किया, कौन ज़िम्मेदार है। मगर जो बहुत ही अंदरूनी मामलात हैं उसके ऊपर कोई भी बात नहीं कर रहा। परवेज़ इलाही साहब इस वक्त ज़ेरे अताब क्यों है, ये एक ऐसा सवाल है जिसके ऊपर शायद कोई भी बात नहीं करना चाहता या जानते बूझते हुए इसे इग्नोर किया जा रहा है। परवेज़ इलाही साहब इस हाल को पहुंचे क्यों, इसके ऊपर भी मैं बात करूंगी। मगर इसके साथ साथ मैं आप लोगों के सामने ये चीज़ें भी रखूंगी कि क्या परवेज़ इलाही साहब इन तमाम सख्तियों को बर्दाश्त करने की सकत रखते हैं या फिर नहीं। ये एक वो सवाल है जिसके इर्द गिर्द पूरी कहानी हमें घूमती हुई नजर आएगी। बज़ाहिर जो परवेज़ इलाही साहब के ऊपर इल्ज़ाम आयद है वो ये है कि 300 अरब से ज़ायद की उन्होंने करप्शन की है। बहुत सारे ऐसे मामलात थे कि जब उनकी मिनिस्ट्री जा रही थी तो उन्होंने जाते जाते अपने मनपसंद लोगों को या उनके हलकों के लिए बहुत ज़्यादा फंड्स बिना किसी सोच विचार के वो जारी कर दिए। बिना सोच विचार के उन्होंने एक ऐसा फ़ंड भी बहुत सारे लोगों को जारी किया जिसकी अभी ज़रूरत नहीं थी, ताकि आइंदा के लिए अपने वोट बैंक को पक्का किया जा सके। हम सब जानते हैं कि अभी से कुछ रोज़ पहले भी परवेज़ इलाही साहब के घर में लाहौर के अंदर जिस तरह से एंटी करप्शन पुलिस गई, छापा मारा गया, बख्तरबंद गाड़ी से गेट को तोड़ा गया, वो हम सब लोगों ने देखा। हमें ये भी याद है कि अब वो उनके गुजरात वाले घर में भी गए और इसी तरह से छापा मारा गया, मगर परवेज़ इलाही साहब उन्हें मुयस्सर नहीं थे। ये कहानी शुरू होती है फरवरी में। फरवरी में एक ऑडियो आती है जिसके बाद एक हंगामा बर्पा हो जाता है। ये ऑडियो आती है एक खातून MNA के अगवा से मुतालिक और कोटले के वाक़े से मुतालिक आती है। बहुत कम लोग हैं जो इस पूरे बैकग्राउंड में जाके अब इस ऑडियो के ऊपर बात कर रहे हैं। ये ऑडियो थी चौधरी वजाहत हुसैन साहब की, जिन्होंने अपनी पार्टी की एक बुजुर्ग खातून के हवाले से गुफ्तगू की और वो ऑडियो फिर लीक हुई, पूरा एक हंगामा बर्पा हुआ और फिर वहाँ से कहानी शुरू हुई कि परवेज़ इलाही साहब को किस तरह से घेरे के अंदर लाया जा सकता है। हम सब जानते हैं कि फरवरी के अंदर फिर इस ऑडियो के मंजर आम पर आने के बाद उनके कुंजा हाउस के ऊपर बाकायदा तौर पे एक छापा मारा गया और ये छापा परवेज़ इलाही साहब से मुतालिक नहीं था, बल्कि चौधरी वजाहत हुसैन की गिरफ्तारी के लिए छापा मारा गया था। उनसे पूछगछ करना थी। ये वो सारी चीज़ें थी जिसके बाद ये फैसला हुआ कि परवेज़ इलाही साहब को भी नरगे में लाया जा सकता है। इस वक्त बाकायदा तौर पे एक मुकम्मल रिफ्ट हमें नजर आती है, एक तनाव नजर आता है, तकसीम नजर आती है चौधरी परवेज़ इलाही, चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान। ना सिर्फ इन दोनों लोगों के दरमियान बल्कि पूरे खानदान के दरमियान हमें रिफ्ट नजर आती है और ये रिफ्ट बच्चों तक में तकसीम पैदा कर चुकी है। चौधरी शुजात हुसैन के बेटे समझते हैं कि उनके खिलाफ जितनी भी इंतकामी कार्रवाइयां हुई या होती रहीं, उनके पीछे चौधरी परवेज़ इलाही का हाथ था। और अब ये एक बात आम तासुर में है, बल्कि शायद बहुत ज़्यादा मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है कि जो म्यूज़िक या जो मौसीकी ज़बरदस्ती सुनने पर मजबूर किया चौधरी परवेज़ इलाही ने इंतकाम की शक्ल में उन तमाम लोगों को जो कि इनके खिलाफ थे या इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा बने हुए थे या उनके खिलाफ काम करने के लिए तैयार नहीं थे, तो उनके खिलाफ वो मौसीकी उन्हें सुनाई जाती रही। अब वक्त आ गया टिट फॉर टैट का, अब वक्त आ गया अदले के बदले का। अब चूंकि वो लोग इक़्तिदार में हैं या उनके मनपसंद या उनके हामी लोग इक़्तिदार के अंदर हैं, तो इस वक्त परवेज़ इलाही साहब के गिर्द भी घेरा इसीलिए तंग किया जा रहा है कि जो जो इंतकामी कार्रवाइयाँ उन्होंने की थी, अब उन तमाम को अपने हिस्से की तरीके से बर्दाश्त करने का, सहने का वक्त आ गया। इसीलिए चौधरी परवेज़ इलाही साहब हमें ज़ेरे अताब नज़र आते हैं। मगर ये देखना बड़ा ज़रूरी है कि वो किस हद तक ये सख्तियाँ बर्दाश्त करेंगे। अगर हम चौधरी ख़ानदान के बैकग्राउंड को सामने रखते हैं तो चौधरी परवेज़ इलाही हों या चौधरी शुजात हुसैन हों, इनके ख़ानदान की अगर हम जिद्दोजहद की बात करते हैं वो तो बहुत ज़्यादा है, मगर सियासी जिद्दोजहद के अंदर ज़ेरे अताब ये ख़ानदान बहुत कम रहा, क्योंकि अपनी स्ट्रैटेजीज़, अपनी हिकमत अमली के तहत आगे बढ़ता रहा। कई ऐसी चीज़ें हैं जो परवेज़ इलाही साहब के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। परवेज़ इलाही साहब हमेशा से मशहूर रहे, ख़ास तौर पे उस वक्त उनका किरदार बहुत ज़्यादा नुमाया हो गया जब उन्हें कहा गया कि असेंबली को तोड़ दिया जाए, असेंबली को तहलील कर दिया जाए। चौधरी परवेज़ इलाही साहब उस चीज़ के लिए तैयार नहीं थे। चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने बार बार अपने बयानात भी दिए और कोशिश भी की जाती रही कि किसी तरह से पंजाब की असेंबली को बचाया जा सके। बज़ाहिर तो उनकी मूव बड़ी बेहतरीन थी, मगर इमरान खान साहब को फिर इनकार कौन करे।
اب چودھری پرویز الہی صاحب کو جو فائنل وارننگ دی گئی کہ آپ نے اسمبلی کو تحلیل کر دینا ہے، پنجاب اسمبلی کو، تو اس کے بعد وہ پھر انسٹرکشنز لینے کے لیے باقاعدہ طور پہ اسلام آباد آئے اور چودھری پرویز الہی صاحب آخری دم تک یہ کوشش کرتے رہے کسی طرح پنجاب اسمبلی کو بچایا جا سکے۔ چودھری مونس الہی، عمران خان صاحب ہمیشہ سے مونس الہی کے بہت زیادہ خلاف رہے، مگر مونس الہی کو تب انہوں نے اپنے ساتھ ملا لیا، تب گلے سے لگا لیا، تب بغل گیر کر لیا جب مونس الہی صاحب نے تائید کی اس فیصلے کی کہ خان صاحب بالکل درست کہہ رہے ہیں، پنجاب کی اسمبلی کو ہمیں تحلیل کر دینا چاہیے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دباؤ تھا چودھری پرویز الہی صاحب کے اوپر کہ آپ نے اسمبلی کو تحلیل نہیں کرنا، اور اسٹیبلشمنٹ کی بہت زیادہ حمایت ہمیں دیکھنے میں آیا کہ پرویز الہی صاحب کو حاصل رہی، ان کے رابطے بہت زیادہ تھے، ایک مفاہمانہ سیاست تھی پرویز الہی صاحب کی جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب تر انہیں کرتی رہی، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے میاں شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کے ہمیشہ سے قریب سمجھے جاتے رہے ہیں۔ اب بیٹے کو انکار وہ کس طرح سے کرتے؟ مونس الہی کی خواہش تھی، دباؤ تھا عمران خان صاحب کا، اسٹیبلشمنٹ کا پریشر تھا ایسا نہ ہو، مگر پرویز الہی صاحب کو اپنی سیاست جو رہی صحیح سیاست ہے اس کو بھی تو بچانا تھا۔ تو فائنلی یہ فیصلہ ہوا کہ اسمبلی کو تحلیل کر دیا جائے، اور چودھری پرویز الہی صاحب نے اسمبلی تحلیل کر دی۔ اب خان صاحب کے فیصلے کی تائید بھی ہو گئی، ان کی من مرضی کا فیصلہ بھی آ گیا، ان کی من پسند طریقے سے اسمبلی کو تحلیل بھی کر دیا گیا۔ مگر ایک یہ جو سوچ تھی کہ شاید پرویز الہی صاحب اگر عمران خان صاحب کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے جس طرح سے وہ ملا چکے اور ان کے پارٹی میں ایک اہم عہدے کے اوپر فائز انہیں کر دیا گیا، تو شاید اسٹیبلشمنٹ سے عمران خان صاحب کے تعلقات بہتر ہو جائیں، مگر یہاں پہ بالکل ہمیں کہانی الٹی ہوتی ہوئی نظر آئی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر پرویز الہی صاحب نے یہ اپنی پولیٹیکل موو کی، تو اس کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ پیچھے چلی گئی اور پرویز الہی صاحب کی بھی ان کے ساتھ دوریاں بڑھتی چلی گئیں کیونکہ وہ عمران خان صاحب کے قریب تر آتے گئے۔ اب معاملہ یہ بھی ہے کہ پرویز الہی صاحب اور عمران خان صاحب کی یاری کب تک چلے گی؟ تو یہ کمپنی نہیں چلے گی، اس کی کچھ وجوہات ہیں۔ اب جاتے جاتے جو عزت باقی رہ گئی ہے، پرویز الہی صاحب کبھی بھی نہ تو سیاسی شہید بنیں گے اور نہ ہی وہ اپنی رہی سہی عزت کو گنوائیں گے۔ چودھری شجاعت حسین جو ہمیشہ کندھے سے کندھا ملا کر ان کے ساتھ چلتے رہے، وہ بھی اب ان سے پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ خاندان میں اکثریت جو ہے وہ چودھری شجاعت حسین کی طرف نظر آتی ہے، پرویز الہی صاحب، مونس الہی اور ان کے تمام اہل خانہ ہمیں ایک طرف نظر آتے ہیں۔ اب وقت آ گیا کہ قربانیوں کا صلہ دیا جائے، جو محنت پرویز الہی صاحب نے کی اس کا پھل کھانے کا وقت آ گیا، یعنی کہ وہ پھل ہمیں قربانی کی صورت میں نظر آئے گا۔ مگر عمران خان صاحب قربانیوں کا صلہ کس طرح سے دیں گے؟ یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ان دونوں سیاست دانوں کے درمیان تعلقات ماضی اور حال میں کبھی بھی اتنے زیادہ اچھے نہیں رہے۔ ہم نے دیکھا اسمبلی تحلیل کی بات آئی، پرویز الہی صاحب اس کی مخالفت کرتے رہے، پھر جب عمران خان صاحب کا پریشر بہت زیادہ تھا تو انہوں نے کچھ صحافیوں کو اس قسم کے انٹرویوز دیے جس سے عمران خان صاحب شدید نالاں ہوئے، ناراض ہیں، اور اب تک وہ اپنے دل میں وہ گرج لیے بیٹھے ہیں۔ لیکن چونکہ پرویز الہی صاحب کو ملانے کے علاوہ کوئی دوسرا بڑا حل ان کے پاس نہیں تھا۔ پرویز الہی صاحب جب پارٹی کا حصہ بنے پی ٹی آئی کے تو اندر کے کچھ بڑے ناموں نے مخالفت اس بات کی کہ جدوجہد تو ان کی نہیں ہے، مگر پرویز الہی صاحب کو چونکہ انہوں نے قربانی دی اسمبلی کی تو کچھ نہ کچھ تو صلہ دینا تھا۔ مگر یاد رکھیے یہ کمپنی زیادہ دیر نہیں چلے گی کیونکہ دونوں ہی ایک دوسرے کے بارے میں اچھی رائے نہیں رکھتے۔ تحریک انصاف کا مستقبل تو جو ہوگا سو ہوگا۔ پرویز الہی صاحب نے جو اپنی ساری زندگی ان کی پوری سیاست کے اندر گزر گئی، پنجاب کے اندر ایک مضبوط پوزیشن کے ساتھ گزر گئی، اب وہ یہ کیسے چاہیں گے کہ آنے والے وقت میں ان کی پوزیشن خطرے میں آ جائے؟ تو معاملہ صرف اتنا ہے کہ پرویز الہی زیر تاب رہیں گے، وہ یہ سختیاں بہت کم مشکل ہے کہ وہ یہ برداشت کر سکے کیونکہ ان کی جدوجہد میں کہیں بھی سختیاں نہیں تھیں۔ تو یہ کمپنی بالکل نہیں چلنے والی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔